औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह अल-बक़रा का छठा रुकू पेश खिदमत है, उसका तर्जुमा तशरीह करने जा रही हूँ। समाअत फरमाएँ। या बनी इसराईल अस्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। और ए बनी इसराइल, मेरी वो नेमत याद करो जो मैंने तुमको अता की थी, और ये बात भी कि मैंने तुमको सारे जहानों पर फजीलत बख्शी थी। वत्तक़ू यौमन ला तज़्ज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु मिन्हा शफ़ाअतुन वला युख़ज़ु मिन्हा अदलुन वला हुम युनसरून। और उस दिन से डरो जिस दिन कोई शख्स भी किसी के कुछ काम नहीं आएगा, न किसी से कोई सिफारिश कबूल की जाएगी, न किसी से किसी किस्म का फ़िदिया लिया जाएगा, और न इनको कोई मदद पहुँचेगी। इसमें बनी इसराइल का ज़िक्र इसलिए तवील है क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द जो बस्तियाँ थीं, वहाँ पर यहूदी और ईसाई मौजूद थे, और उनसे ये कहा जा रहा है कि तुम्हें तो सबसे पहले हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इक़रार करना चाहिए, क्योंकि मैंने तो तुम पर पैदर पे नेमतें अता की और तुम्हें सारे जहानों पर फजीलत बख्शी थी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अब तुम इसी वजह से अल्लाह के नज़दीक बख्शे जाओगे। अब मेरा ये हुक्म है कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी तस्लीम करो, इन पर ईमान लेकर आओ, हल्क़े दायरे इस्लाम में दाखिल हो, तभी तुम्हें अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाएगा, वरना तुम्हें क़यामत के दिन कोई मदद नहीं पहुँचेगी। व इज़ नज्जैनाकुम मिन आलि फ़िरऔन यसुमूनकुम सुअल अज़ाबि युज़ब्बिहूना अब्नाअकुम व यस्तहयूना निसाअकुम व फ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम। और एक बहुत ख़ास वाक़े की तरफ इशारा किया अल्लाह ताला ने कि और वो वक्त भी याद करो जब हमने तुमको फ़िरऔन के लोगों से निजात दी, जो तुम्हें बड़ा अज़ाब देते थे, तुम्हारे बेटों को ज़ुबह कर डालते और तुम्हारी औरतों को ज़िंदा रखते थे। फ़िरऔन के ज़माने में उस वक्त के एक एस्ट्रोलॉजर ने, एक नुजूमी ने ये कहा था कि बनी इसराइल की कौम में एक ऐसा लड़का पैदा होने वाला है जो तुम्हारी हुकूमत के लिए ख़तरा है, लिहाजा लड़कों को ख़त्म कर दिया जाए इस साल और लड़कियों को ज़िंदा छोड़ा जाए। तो ये उस वाक़े की तरफ ज़िक्र है। तो उस सूरत हाल में तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारा बड़ा इम्तिहान था, और अल्लाह ताला ने उस वाक़े से भी तुम्हें निजात दी। व इस फ़रक़ना बिकुमुल बहरा फ़अंजयनाकुम व अग़रक़ना आला फ़िरऔन व अंतुम तंज़ुरून। और वो वक्त भी याद करो जब हमने तुम्हारी खातिर समंदर को फाड़ डाला था। इस पूरे दो आयतों के दरमियान में बहुत तवील ज़िक्र है, एक तवील वाक़या है, लेकिन चंद लाइन में या चंद अल्फाज में बयान करने का मकसद ये है कि इस तरह की एक मिसाल ही समझ लीजिए कि जैसे हम कहें कि फ़लाँ ईद पर वो वाक़या पेश आया था, और तमाम बस्ती के लोग जानते हो कि हाँ वो वाक़या पेश आया था, तो सब समझेंगे, सर हिलाएंगे कि हाँ हाँ ठीक है, वाक़या पेश आया था। लेकिन क्या पेश आया था, अगर उसका तफसील करें तो बहुत देर तक उसका ज़िक्र होगा। तो जो चीज़ जानी पहचानी होती है तो हम उसकी तरफ इशारा कर देते हैं। तो इसमें अल्लाह ताला चूँकि यहूदियों और नसरानियों से बराह रास्त मुखातिब हैं, तो उनसे ये कहा जा रहा है कि वो चीज़ें याद करो। इनकी तफसील अल्लाह ताला ने ख़ुद कुरान में आगे बहुत अच्छे से बयान की है, लेकिन यहाँ पर इशारतन बयान किया जा रहा है कि तुम वो वक्त भी याद करो, वो वक्त भी याद करो, अपना वो वक्त भी याद करो। व इस फ़रक़ना बिकुमुल बहरा, कि वो वक्त याद करो कि जब हमने तुम्हारे खातिर समंदर को फाड़ डाला था। फ़अंजयनाकुम, तो हमने तुमको बचा लिया, और आले फ़िरऔन को गर्क कर डाला था। व अंतुम तंज़ुरून, और वो सारा तमाशा तुम खुद अपनी आँखों से देख रहे थे। व इज़ वाअदना मूसा अर्बईना लैलतन सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ला मिन बादिही व अंतुम ज़ालिमून। और वो वक्त भी याद करो जब हमने मूसा से 40 रातों का वादा ठहराया, फिर तुमने इनके पीछे जुल्म करके बछड़े को माबूद बना लिया। सुम्मा अफ़ौना अन्कुम मिन बादि ज़ालिका लअल्लकुम तशकुरून। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को 40 रातों के लिए बुलाया था ताकि उन्हें अपनी किताब से नवाज सकें, और उसके पीछे इनकी कौम ने बछड़ा बना लिया, उससे पूजने लगे। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पर उस वाक़े का ज़िक्र किया है, और फिर कह रहे हैं सुम्मा अफ़ौना, फिर हमने तुम्हें माफ़ कर दिया ताकि तुम शुक्र अदा कर सको। व इज़ आतैना मूसल किताब वल फ़ुरक़ान लअल्लकुम तहतदून। और वो भी याद करो कि जब हमने मूसा को किताब दी, आप जब 40 रातों के बाद वापस आए तो किताब लेकर आए, तौरात। तो जब हमने मूसा को किताब दी और हक़ व बातिल में तमीज़ का मियार बख्शा, ताकि तुम राह रास्त पर आओ, उस किताब के ज़रिए अपनी ज़िंदगी गुजारो, उस किताब के मुताबिक आखिरत की राह पाओ, सही राह पर आओ।
وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَىٰ بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ۔ اور وہ وقت یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم، حقیقت میں تم نے بچڑے کو معبود بنا کر خود اپنی جانوں پر بہت ظلم کیا ہے، لہٰذا اپنے خالق سے توبہ کرو، اپنے آپ کو قتل کرو۔ اپنے آپ کو قتل کا مطلب تھا کہ وہ جو معافی کا ایک ذریعہ تھا کہ گائے کو ذبح کرو، تاکہ تم یہ چیز اللہ سے پیش کر سکو کہ ہم نے گائے کو ذبح کر دی، جس چیز کا ہم پوجا کرنے لگے تھے ہم نے اس چیز کو ختم ہی کر دیا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اپنے آپ کو قتل کرو، تمہارے خالق کے نزدیک یہی تمہارے حق میں بہتر ہے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے تمہاری توبہ قبول کر لی۔ فتاب علیکم، بے شک وہی ہے جو اتنا معاف کرنے والا، اتنا رحم کرنے والا ہے۔ انہ هو التواب الرحیم۔ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنتُمْ تَنظُرُونَ۔ اور ایک اور پھر واقعے کی طرف اشارہ ہے کہ جب وہ بھی یاد کرو جب تم نے کہا تھا کہ اے موسیٰ، ہم اس وقت تک ہرگز تمہارا یقین نہیں کریں گے جب تک ہم اللہ کو خود کھلی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں۔ نتیجے یہ ہوا کہ ایک کڑک نے تمہیں اس طرح آ پکڑا کہ تم دیکھتے ہی رہ گئے۔ ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون، پھر ہم نے تمہیں تمہارے مرنے کے بعد دوسری زندگی دی تاکہ تم شکر گزار بنو۔ یہ بھی ان کی قوم پر مسلسل اسی طرح کا واقع پیش آتا رہا کہ انہوں نے پھر سے پہلے بچڑا بنایا، پھر اس کے بعد توبہ کر لی، پھر دوبارہ سے یہ کہنے لگے کہ ہم تو اللہ کو جب مانیں گے جب اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے پھر ایک کڑک بھیجی جس سے کچھ بے ہوش ہو گئے، کچھ موت کے گھاٹ اتر گئے، تو اللہ تعالیٰ نے دوبارہ سے انہیں زندگی دی تاکہ وہ شکر گزار بن سکیں۔ وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَٰكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ۔ اور ہم نے تم کو بادل کا سایہ عطا کیا اور تم پر من و سلوہ نازل کیا، جو پاکیزہ رزق ہم نے تمہیں بخشا ہے، کھاؤ۔ اور یہ نافرمانیاں کر کے انہوں نے ہمارا کچھ بھی نہیں بگاڑا بلکہ خود اپنی جانوں پر ہی ظلم کرتے رہے۔ یہ بھی ایک بڑے واقعے کی طرف اشارہ ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام سمندر سے نکل کر ایک میدان میں پہنچے، وہاں پھر کتاب بھی عطا کر دی گئی، تورات، اور اس کے بعد وہ لوگ رہنے لگے، تو وہاں پہ کھانے پینے کا کوئی ذریعہ نہیں تھا، تو اللہ تعالیٰ مسلسل آسمان پر تو سایہ نازل رکھتے تھے اور زمین پر ان کے لیے من و سلوہ یعنی کہ جنت کے کھانے پیش کیے جاتے رہے۔ لیکن اس قوم نے اس کھانے سے بھی آخر میں اکتا گئے اور کہا کہ ہمیں اب ایسا کھانا چاہیے جو عام زندگی کا ہوتا ہے کہ ہم خود کریں اور کھائیں۔ تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے پہلے ہی انہوں نے خود بیان کر دیا کہ ہمیں یہ چاہیے وہ چاہیے، تو اسی کی طرف اشارہ ہے کہ انہوں نے ہمارا کچھ نہیں بگاڑا بلکہ وہ خود اپنی جانوں پر ہی ظلم کرتے رہے۔ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی یہ بھی بات مان لی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے جب انہوں نے کہا کہ اب ہمیں من و سلوہ نہیں چاہیے، تو ہم نے کہا، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ میری قوم اب یہ چاہتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَإِذْ قُلْنَا، اور پھر ہم نے کہا کہ اس بستی میں داخل ہو جاؤ، اس میں جہاں سے چاہو جی بھر کر کھاؤ، اور بستی کے دروازے میں جھکے سروں کے ساتھ داخل ہونا، اور یہ کہتے جانا کہ یا اللہ ہم آپ کی بخشش کے، آپ کی معافی کے طلبگار ہیں، اس طرح ہم تمہاری تمام خطائیں معاف کر دیں گے اور نیکی کرنے والوں کو اور زیادہ ثواب دیں گے۔ فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ۔ مگر ہوا یہ کہ جو بات ان سے کہی گئی تھی ظالموں نے اسے بدل کر ایک دوسری بات بنا لی، حتتن کی جگہ ہنتتن کہنے لگے۔ نتیجہ یہ کہ جو نافرمانیاں وہ کرتے آ رہے تھے، ہم نے ان کی سزا میں ان ظالموں پر آسمان سے عذاب نازل کیا، معاذ اللہ۔ صدق اللہ العظیم۔